قرآن پاک یہاں پہ ایک سیدزادے نے سنایا ہے، صرف ایک شعر مولا علی کی بارگاہ میں پیش کر کے یہ حاضری کو وائنڈ اپ کروں. فقیروں کا ہے کیا چاہے جہاں بسے فسادہ ہے، فقیروں کا ہے کیا چاہے جہاں بسے فسادہ ہے، علی والے علی چلے اپنے متا سے علی کے پیدا بیٹھے، چلے اپنے متا سے علی کے پیدا بیٹھے، علی والے سبحان اللہ، ماشاءاللہ. علی والے جہاں چاہیں، اسی لیے تو میرے شیخ کامل چراغ گولڈا نے فرمایا تھا نا، درد مندوں سے نہ پوچھو کہ کدھر بیٹھ گئے، درد مندوں سے نہ پوچھو کہ کدھر بیٹھ گئے، ان کی مجلس میں غنیمت ہے جدھر بیٹھ گئے. یہ وہ شخصیات ہے کہ زمانہ ترستا ہے ان کی زیارت کرنے کے لیے، جو آپ آج یہاں پر، اور ایک ماحول دیکھ کر مجھے اس شعر سے جو بات یاد آ رہی ہے، اور لوگ اس انتظار میں ہوتے ہیں کہ ہمیں کب ان کا ٹائم ملے گا. یہ تو دعا دیں آپ چشتی صاحب کو، مولانا اثر عارف چشتی صاحب کے، جن کی محبتیں سب کو یہاں پر اکٹھا کر کے جو کھینچ لاتی ہیں. بات یہ ہے کہ شمع جہاں پر روشن ہو، پروانے کو کہنا نہیں پڑتا، پروانے خود بخود شمع کی جانب پیچھے چلے آتے ہیں. تو یہ چشتی صاحب کی محبتیں ہیں. جناب سید ولی اللہ شاہ صاحب ہیں، آل نبی اولاد علی، آپ صدارت فرما رہے ہیں اس محفل میں، اور دیگر حافظ کاظم رضا نقوی صاحب ہیں، مفتی شبیر انجم صاحب ہیں، جتنے حضرات بھی، میں ایک ایک کا نام لوں، شبیر شکری صاحب ہیں، ادھر علماء کرام تشریف فرما. میں نام سے تو واقف نہیں ہوں، لیکن خدا کی عزت کی قسم جن کی محفل میں بیٹھے ہیں وہ سبھی کو جانتے ہیں، وہ خود ہی جان لیں گے. اسی لیے حضور نصرت ملت کی وہ ہر بات یاد آ جاتی ہے. فرماتے ہیں وہ خود ہی جان لیں گے جتایا نہ جائے گا، وہ خود ہی جان لیں گے جتایا نہ جائے گا، ہم سے تو اپنا حال دل سنایا نہ جائے گا، اور ہم کو جزا ملے گی محمد کے عشق کی، دوزخ کے آس پاس بھی لایا نہ جائے گا. جی اس گل تے بھی تسی چپ رہے نہیں ہے نا، تے پھر پتہ نہیں
ਤੁਸੀਂ ਕਦੋਂ ਬੋਲੋਗੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਇਹ ਇਸ ਕਦਰ ਦਾ ਸੂਰਜ ਆ ਜਾਏ ਨਾ ਤੇ ਬਾਬਾ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਨਚਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਸ਼ਹਿਰ ਲਾਹੌਰ ਦਾਤਾ ਦੀ ਨਗਰੀ 'ਚ ਬੈਠ ਕੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ नहीं कहने तो फिर अल्लाह जाने कदों बोलोगे सुभान अल्लाह। मैं फिर उस फकीर का इलाज क्या कर सकता हूँ, पर दुआ ही कर सकते हो, अल्लाह उसे बोलने की तौफीक अता कर देगा। वो खुद ही जान लेंगे, जताया ना जाएगा हमसे, तो अपना हाल दिल सुनाया ना जाएगा। हमको सजा मिलेगी मोहम्मद के इश्क की, दोज़ख के आसपास भी लाया ना जाएगा। और मानेगा उनकी बात, खुदा हश्र में नसीर बिन मुस्तफा खुदा को बुलाया न जाएगा। तकबीर, मानेगा उनकी बात, खुदा हश्र में नसीर बिन मुस्तफा खुदा को मनाया न जाएगा। मैं इन्हीं अल्फाज के साथ इल्तमास गुजार हूँ, जनाबे मदनी निस्बत रखते हैं और प्रोफेसर भी हैं और दाइए इत्तेहाद बैन मुस्लिमीन भी, आप हर जगह पर नुमाइंदगी फरमाते हैं। जनाबे अल्लामा मौलाना मुफ्ती शबीर अंजुम मदनी साहिब, आपसे मुल्तमिस हूँ आप तशरीफ लाएं और मदनी आका जानने के हुजूर नजराना अकीदत नस्र के अंदाज में आप पेश फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व नुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ाअun व रहमतुल लिल मुमिनीन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मक़ामिन आख़र, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र। सदक़ ख़ालिक़ुल अज़ीम। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, ख़ैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमह। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। कोई लब खामोश न रहे, सरकार की बारगाह आलिया में अज़ीम शान रात है। सब अहबाब दरूद सलाम का नजराना पेश करें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। कुरान में हो होता जन ए मर्द मुसलमान, कुरान में हो होता जन ए मर्द मुसलमान। तवज्जो चाहूंगा अहबाब की, सिर्फ चंद मिनट की गुफ्तगू है। कुरान में हो होता जन ए मर्द मुसलमान, अल्लाह करे तुझको अता जिद्दत किरदार। वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, हम ख्वार हुए तारिक कुरान होकर। ज़मान पारक में इस महफिल में आने वाले अहबाब इसी वक़्त, अल्लाह सबका आना कबूल फरमाए। जिस महफिल में मैं और आप शरीक हैं, ये वो महफिल पाक है, तकमीले कुरान पाक, तकमीले बोलिए तकमीले कुरान पाक की महफिल। आपको नहीं पता कि ये कितनी अजीम शान है। और पूरा महीना एक सैयद ने यहाँ खड़े होकर कुरान की तिलावत की। एक सैयदजादे ने पूरा महीना कुरान की तिलावत में रात दिन लगाया। और मैं एप्रिशिएट करूंगा, कहते हैं ना कि जो आदमी खिदमत सर अंजाम दे, उसकी हौसला अफजाई ना करना भी बहुत बड़ी ज्यादती है। और मैं खिराज अकीदत पेश करूंगा। मेरे इनके वालिद साहब बहुत क्लोज दोस्तों में से थे। मेरी मुराद मुहतरम हजरत अल्लामा मौलाना असगर आरिफ चिश्ती साहब, अजीम बाप के अजीम बेटे,
انہوں نے پورا مہینہ اس قرآن پاک کو سننے میں سب سے زیادہ جو کردار ادا کیا ہے، اللہ قرآن کا صدقہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ انتہائی مصروفیت سے، جس طرح میرے بہت ہی نوجوان اسکالر علامہ محمد حسین گولڑی صاحب بتا رہے تھے، یہ فیضان گولڑا کا مظہر ہے، یہ فیضان گولڑا کا نوجوان بچہ مظہر ہے، حقیقت ہے۔ اس کے دل سے جو پیر نصیر الدین نصیر کا کلام سنتے ہیں تو پرانی یادیں تازہ ہو جاتی ہیں۔ جس طرح بتا رہے تھے کہ یہ جتنی شخصیات یہاں بیٹھی ہیں نا، ریئلی انتہائی مصروفیت کے ساتھ حافظ کاظم رضا صاحب تشریف لائے، پیر ولی اللہ شاہ صاحب تشریف لائے، میرے محترم ہیں، نام میرے ہم نام بھی ہیں اور کام بھی بڑا عظیم ہے، محترم شبیر شگری صاحب جو بڑے ہی مہمان نواز، میں شگر میں بھی گیا تھا، بڑے مہربان ہیں، بڑے دوست ہیں، اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اور میرے بڑے ہی غزنوی خاندان کے چشم و چراغ اس وقت امن کے لیے، اتحاد کے لیے رات دن کوشاں، میرے محترم غلام مفتی غلام پروفیسر مفتی غلام محمود غزنوی صاحب، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اور گجر صاحب، یہ نام تو نہیں آتا لیکن ان کو چودھری ارشد گجر صاحب، اللہ جزائے خیر عطا فرمائے۔ کثیر تعداد میں علماء ہیں، اللہ ہمارا آنا قبول فرمائے، کیونکہ یہ تکمیل قرآن کی محفل میں یہاں جو بھی آ گیا بخشش کا سرٹیفکیٹ آ گیا۔ اس وقت میں آپ کو یہ بات بتاؤں، یہ میں اپنے لیے، ہمارے یہاں ایک پرابلم یہ بھی ہے کہ ہم کسی کی بات کسی پہ تھوپ دیتے ہیں، مسئلہ کوئی کرتا ہے فتویٰ کسی سے لینے چلے جاتے ہیں۔ اب بات میں نے کی ہے، ان سے پوچھے یار وہ مفتی صاحب بات کر گئے ہیں، اس وقت زمان پارک کے اوپر توجہ چاہوں گا، اللہ کی رحمتوں کے نزول کی برسات ہو رہی ہے۔ سبحان اللہ نے دیکھا ہے، سبحان اللہ نہیں، سبحان اللہ نہیں کیا کسی دل نہ کرو، سبحان اللہ میں دلیل پیش کروں گا۔ آبادی ذی وقار زمان پارک پوری دنیا میں جن کو کوئی اور یاد ہو نہ ہو، زمان پارک یاد ہے۔ ایسا ہے یا نہیں کہ میڈیا کے اوپر 10 خبریں آئیں گی تو اس میں 9 زمان پارک کی ہوگی؟ تو ایسی بات ہے۔ میں عالم دینوں میں بڑا توجہ دلا کے، یہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، زمانہ پلٹتا ہے، ہوائیں پلٹتی ہیں، فضائیں پلٹتی ہیں، معاملات پلٹتے ہیں، ہزاروں سال نرگس توجہ ہے میرے جملے کی جانب؟ نہیں اسی دن روزے کھوئے بیٹھے حافظ کاظم رضا صاحب سیدی میرے جملے کو، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں کی گور پیدا۔ 70 سال بیت گئے، کوئی ایسا مرد ہو نہ اٹھا، کوئی ایسا مرد ہو میں نہ اٹھا، کوئی ایسا جنگلی بہادر نہ اٹھا، کوئی ایسا سپوت نہ اٹھا۔ کبھی کسی بات پہ کمپرومائز، کبھی کسی بات پہ کمپرومائز، ہم کچھ تکتے رہے، دکھایا ہمیں کچھ جاتا رہا، ہمارا رخ کدھر کو تھا، معاملہ کدھر اور کو تھا۔ حقیقتاً احباب ذی وقار، یہ میں مسئلہ کر رہا ہوں اور مجھ سے پوچھ رہا ہوں، یہ مولوی صاحب کسی اور سے نہیں، مفتی شفیع انجم جو کہہ رہا ہے اس سے پوچھ رہا ہوں، میں حقیقت اپنا وجدان کہہ رہا ہوں۔ اللہ رب العزت نے اس وقت سرزمین پاکستان کو اس پھنسی ہوئی بل سے، اس کرائسس ماحول سے، یہ میں بڑی عظیم الشان بات ہے، سادات میرے ارد گرد بیٹھے ہیں اور میں آپ کو توجہ دلاتے ہوئے کہوں گا، حقیقت ہے وہ لوگوں، خدا کی قسم دنیا حیران ہو کے کھڑی ہو گئی۔ ہم جس وقت دیکھتے ہیں نا اس وقت اپنے کرتوتوں کی طرف، ہمیں ایک وزیر داخلہ نظر آتا ہے، شرم سے سر جھک جاتا ہے۔ خدا کی قسم مولا ہمیں ہمارے گناہوں کی اتنی سزا، اور گل سمجھ آ رہی ہے دونوں؟ اپنے کرتوت دیکھنے ہو تو انتظامیہ کی جانب دیکھیں، ایک شخص پتہ نہیں اس کے اندر اللہ نے کیا قوت رکھی، سامنے کھڑا ہو گیا، دنیا کی ہوائیں آئیں، سمندر کی لہریں آئیں، ارے منافقوں کی لہریں آئیں، بڑی بڑی ایجنسیوں کی لہریں آئیں، پتہ نہیں اللہ نے اس شخص کو کیا قوت عطا فرمائی تھی۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، مظہر بنا شخص کھڑا رہا، ہوا
ہوائیں آتی رہی، فضائیں آتی رہی، سمندر کی لہریں آتی رہی، ٹھوکریں کھا کے واپس بھی جاتی رہی. خان کل بھی کھڑا تھا، خان آج بھی میدان میں کھڑا ہے. عمران خان یہ کچھ معاملات ہوتے ہیں جو تیرے اور میرے بس کے نہیں ہوتے، کچھ گاڈ گفٹ ہوتے ہیں. یار طواف کرتے ہوئے آدمی کعبہ کو دیکھ کے رو کے کہے مولا میرے خان کی حفاظت فرما، تو پھر اسے کوئی چھیڑ سکتا ہے؟ وہ گل نہیں سمجھ آ رہی. تسی کہو کہ مولویوں کی محفل لیتے تو سبحان اللہ نہیں کہنا، اور بات ہوتے تھے سمجھنے کی کوشش کرو. حجر اسود کو بندہ چومتے ہوئے کہتے میرا مولا میرے خان کی حفاظت فرما. مسجد نبوی میں بیٹھا ہوا شخص کو بیٹی ماشاءاللہ جی محفل آپ کا سماع اس ٹائم ہے سمان پاک لاہور میں. ویڈیو کو شیئر کریں. جگری صاحب کی خیال ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. کسی وقت دیکھنا نا میں حقیقت ہے کوئی مولوی نہ کھڑا ہو سکا. کل مولوی صاحب کہہ رہے سنے جیسی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم کر رہے ہیں نا غلطی، میں تیرا پہلے جنازہ نہ کٹیا تو مینوں بھی رب نہ کبھی پھر. مولوی شکور نے نا جس نے خدا مفتی شکور نے انہیں بڑا بڑا بول بولے ایسی بڑا بڑا احتیاط کرنا اس چیز نے کہ میں جنازہ کٹا گا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا تو دیکھ جناب سیاست ہے خدا جملہ ہے خدا واٹس خدا پڑھیا میں مائک کرنے سے ٹھیک ہے. بس ہم اللہ سے ڈرتے ہیں اور خان دیا 100 گلاں دی ایک گل جڑی ہے نا وہ دل نو موہ لیندی ہے. جدوں کھڑا ہو کے نا انہیں کیا ہے نا یو این او دے وچ جدوں سرکار دے بارے وچ گل کردی ہو نا یہ سانو بڑا دکھ ہوتا ہے. کائنات دے ذرے ذرے تے اللہ نے پیغام پہنچا دیا. ایک اقبال آیا تھا وہ چلا گیا. اب فکر اقبال کو جس نے زندہ کیا اس کا نام خان ہے. اور حقیقت ہے دوسروں کے ڈیروں پہ جا کے دیکھو کتے روڑ رہے ہیں. خان کا ڈیرا دل کو بھی آباد ہے، خان کا ڈیرا رات کو بھی آباد ہے. کہیں ناک کی آواز آتی ہے، کہیں لنگر کی آواز آتی ہے، کہیں کچھ پٹ رہا ہے، کہیں کچھ پٹ رہا ہے. اور یہاں اس پنڈال میں فیضان قرآن پٹ رہا ہے جس کا اہتمام آج یہ پروگرام کیا گیا ہے پیارے میرے بڑے ہی راج دار محترم علامہ اصغر عارف چشتی صاحب نے کیا. تمام علماء کو میں چونکہ انتہائی مصروف ہوں، میرا بہت بڑا مرکز ہے وہاں، انہوں نے کہا انکل آپ تھوڑی دیر بھی آ جائیں گے تو ہمارے لیے اعزاز ہوگا. یہ سب جتنے بھی آپ کو نورانی چہرے نظر آ رہے ہیں یہ اس نوجوان کی کاوش ہے. اللہ علامہ اصغر عارف چشتی صاحب کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور جنہوں نے قرآن سنایا سید صاحب نے اللہ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. اللہ اکبر یا رسول اللہ. بہت شکریہ محترم جناب حضرت علامہ مولانا مفتی شبیر انجم صاحب آپ کی تشریف آوری کا، آپ کے ملفوظات عالیہ کا. میں صرف ایک بات کر کے اگلے سناخان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دوں گا کہ یہاں پر نماز تراویح اور باجماعت نماز کا اہتمام کرنے کے لیے ہمارے صدر لاہور جناب محترم شیخ امتیاز محمود صاحب انہوں نے ہمیں یہ حکم دیا. اور یہاں کے اس تمام انتظامات میں ہمارے معاون کے ساتھی ہمارے لیے تمام اسباب بھی پیدا کرنے میں ان کا بہت بڑا کردار ہے. یہ جتنی بھی صفوں کا انتظام ہے، ساؤنڈ سسٹم ہے، پورا مہینہ الحمدللہ یہ مکمل انتظامات محترم جناب شیخ امتیاز محمود صاحب کی طرف سے ہمیں ملے. میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور یہاں پر جتنی بھی محافل آج تک ہوئی ہیں اس میں سارا جو ایک صحرا جاتا ہے وہ شیخ امتیاز محمود صاحب کے سر ہے، کیونکہ یہ انہوں نے ہماری یہ ڈیوٹی لگائی، ہماری سرپرستی فرمائی. اور ہم نے یہاں پہ اللہ تعالیٰ کے اس حکم کو بجا لاتے ہوئے سید اویس الرحمان گیلانی صاحب 22 سال سے ہر سال رمضان کے مہینے میں اللہ کا قرآن سنا. 22 سال سے ہر سال رمضان کے مہینے میں اللہ کا قرآن سنا رہے ہیں. اور یہاں پر جناب چودھری محمد اقبال صاحب کی تشریف لائے فروز والا سے میں آپ کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں. اور اس کے علاوہ جتنے بھی اور احباب جو تشریف لائے ہیں جن کا میں نام نہیں دے سکا، اگر وہ اپنا کارڈ بھیج دیں تو میں سب کا نام لے کے شکریہ ادا کروں گا. پیر سید نویر گیلانی صاحب آپ سجادہ نشین ہیں،
दरबार आलिया माधुलाल हुसैन के आप तशरीफ लाए, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। मोहतरम जनाब पीर शान कादरी साहब सरबराह जमीयत अवाम अहले सुन्नत तशरीफ लाए, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। अल हाफिज अल कारी जनाब कारी मोहम्मद नईम रब्बानी साहब तशरीफ लाए, जनाब डॉक्टर मोहम्मद इकबाल साहब तशरीफ लाए और जनाब चौधरी मोहम्मद अरशद गुज्जर साहब तशरीफ लाए। और इसी तरह कौमी अमन कमेटी चेयरमैन पाकिस्तान जनाब प्रोफेसर सैयद महमूद गजनी साहब तशरीफ लाए और अरसा 22 साल से सियाह लिबास और नंगे पाँव जनाब पीर ऐसे जाफरी साहब जो जब से हजूर पाक के नालैन पाक चोरी हुई हैं तब से एहतजाज में है कि जब तक हजूर के नालैन बाजियाब नहीं होंगे ना मैं कोई काले कपड़े के अलावा सूट पहनूंगा ना पाँव में जूता पहनूंगा। ये आपका आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत का ये इजहार है कि 22 साल से आप सियाह लिबास हैं और नंगे पाँव हैं और इसका मैं चश्मदीद गवाह हूं कि सिर्फ वाशरूम में जाते वक्त जूता इस्तेमाल करते हैं, वरना सूरज की हिद्दत हो या सर्दियों की शिद्दत हो हर मौसम में आप नंगे पाँव रहते हैं और सियाह लिबास रहते हैं। मैं आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। लेबर विंग लाहौर जनाब हमारे ताहिर इकबाल जोशी साहब तशरीफ लाए, दीगर जितने भी दोस्त आप तशरीफ लाए, हमारे यहाँ पे टाउन प्रेसिडेंट तशरीफ लाए, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। जनरल सेक्रेटरी साहिबान तशरीफ लाए, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। कोई नाम रह गया हो तो मेरी तरफ से आपको दरखास्त है, आप अपना कार्ड या लिख के भेज दें तो मैं आपका जरूर नाम लेकर शुक्रिया अदा करना चाहूंगा। और अब मैं बिला ताखीर नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने के लिए मोहतरम जनाब हाफिज आमिर अम्मार गोलरवी साहब, हाफिज अम्मार गोलरवी साहब, मैं आपसे मुल्तमिस हूँ कि आप बारगाह रिसालत में हदिया अकीदत के फूल निशावर फरमाएं। आप इंटरनेशनल सलाखाने मुस्तफा हैं और मैं ये गुजारिश करूंगा कि तमाम अहबाब उनके इस हदिया अकीदत के दौरान मैं मानना चाहता हूँ अब अभी दस्तारबंदी होनी है शाह साहब, इसके बाद शाह साहब की दस्तारबंदी की जाएगी, इसके फौरी बाद इंशाअल्लाह तमाम अहबाब तशरीफ रखें। मैं माजरत चाहता हूँ जनाब मोहम्मद यासिर बलोची साहब, आप सलाखाने मुस्तफा हैं और इंटरनेशनल सलाखाने मुस्तफा हैं, मैं आपकी तशरीफ आदि का भी शुक्रिया अदा करता हूँ और आपसे इल्तिमास करता हूँ आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हदिया अकीदत के फूल निशावर फरमाएं। उनकी आमद से पहले नारा लगाए, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, याद रखिए इस रात के बाद जनाबे किबला शाह साहब की दस्तारबंदी होगी और आपके लिए गरम गरम गुलाब जामुन का अल्हम्दुलिल्लाह इंतजाम किया गया है। आपकी उस गरम गरम गुलाब जामुन से तवाज़ो भी की जाएगी। तमाम अहबाब तशरीफ रखें। जनाब यासिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़रीन मुकर्रम अस्सलामु अलैकुम। अल्हम्दुलिल्लाह आज की ये पाकीज़ा मुक़द्दस महफ़िल ख़त्म कुरान शरीफ में हम सब शरीक हैं। मैं तहे दिल से मुबारक पेश करूँगा सैयद वैसुर रहमान गिलानी साहब को जिन्होंने ये सआदत हासिल की है और ये खूबसूरत महफ़िल का अहतमाम करने पर मैं सदर उलमा व मशाइख विंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जनाब अल्लामा असगर आरिफ चिश्ती साहब को भी बहुत मुबारक पेश करता हूँ। उनकी ये तमाम कोशिश और काविश अल्लाह कबूल मंजूर फरमाए। दूध पाक बड़ी मोहब्बत से तमाम वसल्लम किबला पीर सैयद नसीरुद्दीन वसीम रहमतुल्लाह तआला अलैहि का सलाम भी मेरे मोहतरम भाई मोहम्मद हुसैन गोल्डन साहब ने पढ़ा। आप सब भी मेरे साथ इसमें शामिल हो जाइए, सब आपको याद भी है तो बड़ी मोहब्बत से तमाम हम आप हुजूर के सलाम बन के इस कलाम में मेरे साथ शामिल हो जाइए। एक नहीं हम ज़माना है भी आप सब ने कह रही है ज़माना है एक नहीं
زمانہ ہے ایک میری نہیں قربان زمانہ آپ سب کی آواز آنی چاہیے پل پل سے ہمیں کس نے پار لگانا ہے پل پل سے ہمیں جس نے جس گھر کا ہر ایک بچہ جسے دیکھے وہی شیر خدا کہ محرم کرا اسم کو محرم
अब दोस्त शान मौलाए कायनात पड़ी डट के खड़े होना मैदान दे विच खलोना ते पिछे ना हटना यही हैदरियां दा शेवा है ते पढ़ना सारे इलाके दे खलोते हो भावे बैठे हो सोना लगदा अली सोना लगदा अली किसी भी मैदान सुभान अल्लाह। और माशाल्लाह ये बहुत जबरदस्त बात पड़ी गई है, बहुत जबरदस्त। इस वीडियो को जो है शेयर करिए। मसला ज़मान पार्क में रौनकें लगी हैं। अल्लाह पाक का विर्द का जो आगाज किया गया पिछले एक माह से इसी दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमाओं ने जो शुमार जिनका होता है जो तशरीफ फरमा है इस पंडाल में, मेरी मुराद मोहतरम जनाब मोहम्मद अली खान मदनी साहिब, मोहतरम जनाब हाजी इम्तियाज साहिब,
मलिक नदीम साहिब, आसिफ बिंडल साहिब, फरहान खान साहिब, मोहम्मद शहजान कादरी साहिब, मौलाना बशीर अहमद साहिब, अरशद मुगल साहिब, दीगर जो दोस्त अहबाब तशरीफ लाए हैं, मैं आप तमाम अहबाब को दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। ये कासिम बुखारी साहब तशरीफ लाए हैं, मैं आपके जी जी किबला कासिम अली कासमी साहब वो आज शायद हमसे नाराज हैं, वो स्टेज पे तशरीफ नहीं ला रही। मैं 3 मरतबा उनके पास हाजिर हुआ हूँ कि वो स्टेज पे तशरीफ ले आए। शिया उलमा कौंसिल पंजाब के सेक्रेटरी जनरल जनाब किबला कासिम अली कासमी साहब तशरीफ लाए हैं, उनसे गुजारिश है कि वो भी स्टेज पे तशरीफ ले आए। अब मैं क्योंकि ये चाय दोस्त साहब आप पी रहे हैं, ये चाय पीने के फौरी बाद किबला शाह साहब की दस्तारबंदी है। हम ये तमाम अहबाब को जो माला पेश की गई है, हम सब मिल के किबला शाह साहब की दस्तारबंदी करेंगे, उनको मुबारकबाद देंगे और ये दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला इन्हें इसी तरह हर साल कुरान पाक की तिलावत करने की तौफीक अता फरमाए, इन्हें करने की तौफीक अता फरमाए, हमें सुनने की तौफीक अता फरमाए और इस खिदमत में अपना किरदार अदा करने की तौफीक अता फरमाए। चाय के फौरी बाद इंशाअल्लाह दस्तारबंदी होगी, उससे पहले मैं गुजारिश करूंगा कौमी अमन कमेटी बैनुल मज़ाहिब पाकिस्तान के चेयरमैन मोहतरम जनाब प्रोफेसर सैयद महमूद गजनवी साहब कि वो अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। और मेरा अभी भी ऐलान है, कोई अहबाब ऐसा जो हमारे इस पंडाल में मौजूद है, क्योंकि यहाँ पर कई ऐसे साबिक़ एमपीए भी मौजूद है, MNA भी मौजूद है, लेकिन मैंने पहले कहा कि यहाँ पे हर बंदा मेहमान खुसूसी है, क्योंकि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की महफिल है, खत्म कुरान की महफिल है। यहाँ पे आने का मकसद या रज़ाए खुदा है या रज़ाए मोहम्मद मुस्तफा है। तो मैं आप तमाम अहबाब को समीमे दिल से खुशामदीद कहता हूँ। कोई नाम रह गया हो तो बराए मेहरबानी आप लिख के मुझे भेज दें या मुझे लिखवा दें, मैं नाम लेकर आपका शुक्रिया अदा करूंगा। अब मैं गुजारिश करूंगा मोहतरम जनाब प्रोफेसर सैयद महमूद गजनवी साहब कि वो आज के इस मौजू के हवाले से चंद जुमले इरशाद फरमाएं और इसके बाद किबला शाह साहब की दस्तारबंदी। अस्सलाम वालेकुम जी, माशाल्लाह मुबारक हो कि कुरान मजीद मुकम्मल पढ़ा गया यहाँ पर और सुना गया और ज़मान पार्क जो कि अब मुर्शिद का आस्थाना मशहूर हो चुका है। मैं ये कहूँगा कि जो शख्स इस हकीकी आज़ादी की जंग में अपना कोई भी किरदार अदा कर रहा है, चाहे वो यहाँ लोगों की खिदमत कर रहा है, चाहे आगे हाजिरी लगा रहा है, चाहे वो इस्तेमाली कुव्वतों के मुकाबले पर अपने लीडर की हिफाजत के लिए सीना सफर हुआ है, ख्वाह वो घर बैठा किसी बीमारी की वजह से आ नहीं सका और वहां बैठा दुआ कर रहा है, किसी भी दर्जे में जो शख्स इस वक्त हकीकी आजादी की जंग में शामिल है उसे मुबारक हो कि वो एक अजीम मुजाहिद है। और मैं यहाँ आपसे एक बड़ी आजाना दरख्वास्त करूंगा, जैसे कि मेरे प्यारे दोस्त अल्लामा सरवारी चिश्ती साहब ने फरमाया कि यहाँ पर कई बड़ी शख्सियात हैं और कोई यहाँ बैठ गया, कोई वहां बैठ गया, जमीन पर बैठ गया, सामहीन में बैठ गया। खुद मुझे भी कुर्सी दी गई तो मैंने नीचे बैठने को तरजीह दिया। मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि इस वक्त अपनी जात को मिटाकर इमरान खान की कामयाबी के लिए और बल्कि अपनी ही कामयाबी के लिए और पाकिस्तान की आज़ादी के लिए और पाकिस्तान को अच्छे हाथों में सौंपने के लिए आप लोग अपने साथी मुफाद को हम सब लोग अपने पुष्ट डाल दें। टिकट मिलती है बिस्मिल्लाह, एमपीए की टिकट नहीं मिलती, जिसको मिल जाती है उस लब्बैक कहें, उसके लिए नारे लगाएं, उसकी जीत के लिए कोशिश करें। आज मैं आपसे ये आज़ाना दरख्वास्त करूंगा इस मुबारक रात में कि दुआ करें कि पाकिस्तान को तबाही की तरफ ये जो नालायक हुकूमत ले गई है, अल्लाह हमें इनके शर से महफूज फरमाए और दोबारा इमरान खान को मुल्क की क़यादत नसीब फरमाए, जो कि एक बैनुल अक़वामी
रहनुमा है, वो इस्लाम का रहनुमा है, पाकिस्तान का रहनुमा है और गैर मुस्लिमों के लिए भी रहनुमा है। अब जी ये जो ब्लैक कपड़ों वाले हैं ना, को चाहिए कि बे लॉज हो गए अपना ये वो शख्सियत है जिन्होंने 22 साल से जूती नहीं पहनी, ब्लैक कपड़ों में है, क्योंकि जब से आप वसल्लम के नलाम पाक को चोरी की गया, इनका ये मुतालबा है कि जब तक नलाम पाक नहीं मिल जाता तब तक मैं ना जूती पहनूंगा ना मैं ये ब्लैक कपड़े छोड़ूंगा। ये ब्लैक कपड़े वाले जो है ये माशाल्लाह आप वसल्लम के बहुत बड़े आशिक रसूल हैं। पाकिस्तान तरक्की करे, पाकिस्तान खुशहाली माशाल्लाह ये रोज ही महफिलें समा होती है यहाँ पे ज़मान पार्क में। अल्लाह दोबारा हमें कामयाबी के रास्ते पर कामयाब करे। अस्सलाम वालेकुम। कदम बढ़ाओ इमरान खान, हम तुम्हारे साथ हैं। कदम बढ़ाओ इमरान खान, कदम बढ़ाओ इमरान खान, कदम बढ़ाओ इमरान खान। कौन बचाएगा पाकिस्तान? अल्लाह की मदद से इमरान खान। कौन बचाएगा पाकिस्तान? कौन बचाएगा पाकिस्तान? और अब मैं बिला ताखीर जितने भी अहबाब कायदीन यहाँ पे मौजूद हैं, आप तमाम अहबाब मिलकर किबला शाह साहब की दस्तारबंदी फरमाएंगे। तो इसी तरह मैं नाम लेकर दावत दूंगा तो वो आगे तशरीफ लाएंगे। दस्तारबंदी की जाएगी। मोहतरम जनाब किबला पीर सैयद अवैसुर रहमान गिलानी साहब, आपसे इल्तिमास है कि वो दस्तारबंदी की जाएगी। सबसे पहले ज़मान पार्क में कुरान पाक खत्म किया गया। मैं गुजारिश करूंगा किबला मुफ्ती मोहम्मद शफीर अंजुम साहिब कि वो सामने तशरीफ लाए और माला पहनाकर आप किबला शाह साहिब को मुबारकबाद पेश करें। किबला मोहतरम जनाब मुफ्ती मोहम्मद शफीर। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी। मैं गुजारिश करूंगा मोहतरम जनाब चौधरी मोहम्मद जनाब हाजी इम्तियाज साहिब, हमारे पाकिस्तान तरीके साहब के मरकजी रहनुमा जनाब हाजी इम्तियाज साहिब। और इसी के साथ ही मैं गुजारिश करूंगा जनाब एक मिनट है मेरे तो नीचे रख इनके आगे रख दें, प्लेटें रख दें, नीचे रख दें प्लेटें। जी जी मेहरबानी। दस्तारबंदी मैं गुजारिश करूंगा मोहतरम जनाब कारी मोहम्मद नईम रब्बानी साहब आप तशरीफ लाएं और आपके साथ जनाब डॉक्टर मोहम्मद इकबाल साहब आप तशरीफ लाएं और हमारे शिया उलमा कौंसिल के मरकजी रहनुमा जो तशरीफ फरमा है आपसे भी इल्तिमास है कि आप भी तशरीफ लाएं और माला पहनाकर जनाब किबला शाह साहब को मुबारकबाद पेश करें। और जो इसके अलावा उनकी खिदमत करना चाहते हैं वो भी कर सकता है, कोई पाबंदी नहीं। खाली हाथ में आके शुक्राना हासिल करी लो को खिदमत करना चाहता है तो भी कर सकता है। माशाअल्लाह। और मैं गुजारिश करूंगा जनाब चौधरी मोहम्मद अरशद गुजर साहिब जो चेयरमैन अमर कमेटी लाहौर है और चेयरमैन गुजर एसोसिएशन पाकिस्तान है, आप भी माला पहनाकर आपको खुशामदीद कह रहे हैं। जनाब किबला मोहम्मद अली खान मदनी साहिब आप भी तशरीफ लाएं। जनाब किबला मोहम्मद अली खान मदनी साहिब आप माशाअल्लाह असीर जमहूरियत भी हैं, आपने खान साहब के हुक्म पर माशाअल्लाह गिरफ्तारी भी पेश की थी। और इनके साथ जनाब हाजी इम्तियाज साहब जी, शबीर अहमद साहब शिकरी जी, जफरुल्लाह खान साहब अभी तशरीफ लाए। जनाब आसिफ बिड्डल साहब हमारे रावी टाउन के सदर जनाब आसिफ बिड्डल साहब, बहुत शुक्रिया। मैं गुजारिश करूंगा जनाब किबला मोहम्मद हुसैन माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये तमाम माला जितनी भी है उससे मुख्तलिफ माशाअल्लाह नोट भी लगे माशाअल्लाह। मैं गुजारिश करूंगा अलामा मोहम्मद हुसैन गोलवी साहब कि आप तशरीफ लाएं। अलामा मोहम्मद हुसैन गोलवी साहब माशाअल्लाह, बिस्मिल्लाह। अलामा मोहम्मद हुसैन गोलवी साहब माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बैठे बैठे बैठे
جی بہت شکریہ. تشریف فرما رہے جو آپ جن کی طرف سے مالا پہنائی گئی ہے وہ اپنی اپنی جگہ پہ تشریف فرما رہے ہیں. آپ سے التماس ہے کہ آپ تشریف فرما رہے ہیں. جناب پیر سید منیر گیلانی صاحب, پیر سید اچھا یہ کوئی بندہ اپنا فون بھول گیا ہے, جس کا بھی وہ اس کے رابطہ کر لیں اور اس کے کال کر کے بتا دیں کس کا فون. قبلہ سید منیر گیلانی صاحب, سجادہ نشین آستانہ عالیہ میاں میر سرکار, آستانہ عالیہ میاں میر سرکار, آپ سجادہ نشین آستانہ عالیہ میاں میر. میں گزارش کروں گا جناب جی آپ تشریف رکھیے. پیر شان قادری صاحب تشریف لائیں گے, جمعیت اہل دین جناب پیر ایسے جعفری صاحب آپ بھی تشریف لے آئے صاحب تشریف رکھیں. حاجی امتیاز صاحب بیٹھے تشریف رکھیں بیٹھے تشریف رکھیں. جناب پیر ایسے جعفری صاحب آپ بھی تشریف لائیں جی. اور ماشاءاللہ فون بھی ہمارے اپنے خلیل الرحمان بھائی کا ماشاءاللہ جی تمام آپ تو ہو گئے. اور اب میں بلا تاخیر دعوت دوں گا پیر طریقت اہل شریعت جناب پیر سید ولی اللہ شاہ صاحب بخاری, آپ تشریف لائیں اور آپ کے ساتھ جناب ہمارے صدر لاہور جناب شیخ امتیاز محمود صاحب, حافظ تاج رضا نقوی صاحب, آپ تینوں احباب سامنے تشریف لائیں. جناب یاسر گنگوہی صاحب استار بندی فرمائیں گے اور قبلہ مفتی شبیر الدین صاحب. شیخ صاحب ادھر, شیخ صاحب آگے بھائی, کیمرہ یار آگے نہ آئے پلیز, سر پہ رکھنے کو مل جائے آگے کوئی نہ جان کے حضور, تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں. اللہ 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 صدر لاہور جناب شیخ امتیاز محمود صاحب کی طرف سے ماشاءاللہ 20,000 روپیہ شاہ صاحب کی خدمت کے لیے. باب آتے بلند کہیے سبحان اللہ. یہ بہت گزارش کروں گا میرے بجے یہ باقی بات انشاءاللہ. یہ تمام بات آپ سے التماس ہے کہ ذرا تشریف رکھیں. دعا ہونے لگی ہے تمام احباب تشریف رکھیں. دعا کے بعد انشاءاللہ تمام احباب کی خدمت میں گلاب جامن بھی, جوس بھی اور پانی بھی پیش کیا جائے گا. میں گزارش کروں گا پیر طریقت رہبر شریعت محترم جناب پیر سید ولی اللہ شاہ صاحب بخاری سے کہ وہ اپنا پیغام اپنا خطاب جب چاہے اور اس کے بعد پھر دعا بھی فرمائیں. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. كيف صبح شام ہے تمہاری سیام میں, كيف صبح شام ہے تمہاری سیام میں, رحمت خدا کے عام ہے ماہ سیام میں. مومنوں بحر ہدایت ہے یہ رمضان کریم. مومنوں بحر ہدایت ہے یہ رمضان کریم. لولو پانی سخاوت ہے یہ رمضان کریم. روزدار کی شرافت ہے یہ رمضان کریم. یا الہی جب تک میری بدن میں جان بری, یا الہی جب تک میری بدن میں جان بری, میرا جنم ہے میں رہوں یا رب میں
कुछ कर जाऊं दुआ है इलाही मैं खिदमती खुशी के हम एक ऐसे जगह में जमा है जहाँ पर हमारा आना सिर्फ और सिर्फ रब की रजा के होता है। हमारा ये खुशी के मकाम है कि इस मकाम पर इस जगह पे जहाँ पर अल्लाह की सजदा किया जाए वो जमीन में सबसे बेहतरीन जगह है। आज लोग इस वक्त जमीन की सबसे बेहतरीन जगह में मौजूद है। दोस्तों बुजुर्गों कि जिसने कुरान सुनाया वो तन्हा सवाब अपने लिए नहीं कमाया, वो अपनी कौम को याद रखा, हर मुसलमान भाई को याद रखा अपनी दुआओं में। फिर ऐसा इंसानों को, ऐसा मुहसिन को, ऐसा इंसान जो हमारे लिए गमखार है कि जो हम अपने बिस्तर में हैं और यहाँ पर ये कुरान पढ़ पढ़ करके हमें दुआएं दे, इनको तो याद रखना चाहिए, हमेशा याद रखना चाहिए। यकीन जानो ये इज्जत अबदी इज्जत है, ये न खत्म होने वाला इज्जत है। दुनिया जहां की कोई सनद हासिल करो, जब बंदा का रूह कसम से अलग होता है सनद दीवार में रहेगा, लेकिन कुरान का सनद वो सनद है कि जन्नत छोड़ के आएगा, रब की हुजूर में मैदान महशर में कुरान खड़ा होकर के कहेगा इलाहुल आलमीन, इलाहुल आलमीन, इसने मुझे पढ़ने के लिए, सुनने के लिए, सुनाने के लिए, सीखने के लिए, सिखाने के लिए गर्मी में, सर्दी में, बचपन में, जवानी में हर वक्त निकाला पड़ा है। रब्बुल आलमीन मेरे खातिर इसको माफ फरमा। जब मखलूक शफाअत करे तो अल्लाह माफ फरमाए, जब कुरान अल्लाह का कलाम शफाअत करे तो फौरन माफ हो जाए। दोस्तों बुजुर्गों, बयान मुझसे पहले बहुत हुआ उलमा इकराम ने, मैंने जो शेर पढ़ा था सर वही मेरा बयान था। तो मेरा बयान तो उस शेर में हुआ है, लेकिन बात यह है कि जहां भी ऐसा महफिल हो, जब जाना है गरीब से गरीब तर भी इस चक्कर में कि मैं अपने ईद के कपड़ा बना दूं, गरीब से गरीब इंसान में। लेकिन अगर आपने पूरी रमजान में किसी गरीब की मदद नहीं किया, किसी के घर में राशन नहीं पहुंचाया, अभी भी आपके पास चलने की वक्त है। आज भी 26वां रात है, कल रमजान करीम 26 है, आपके पास 4 दिन का वक्त है, अल्लाह की रजा के लिए कुछ खैर खैरात जरूर करना। दूसरे नंबर, अगर आपने पूरी रमजान में नमाजों में सुस्ती किया है, आप ये 4 दिन सुस्ती जरूर करना। तीसरे नंबर, अगर आपसे कुरान की तिलावत नहीं हुआ, ये चंद दिन जो बाकी है, सरकारी गैर सरकारी छुट्टियां होना है, ये कामों की छुट्टियां है, इबादत की छुट्टी नहीं होना, ये जरूर करना है आपने, बल्कि आपको छुट्टी मिलने तक से ज्यादा अपने औकात को अल्लाह की इबादत में लगाते हैं। आप ये चंद दिन अल्लाह और रसूल के नाम का इतनी नारा लगाना है कि आपकी नामे आमाल इतना वजनी हो जाए कि क़यामत के दिन सबसे ज्यादा वजनी आपके नामे आमाल हो और आपकी बख्शिश का जरिया बन जाए। और इसके साथ साथ चंद आंसू अल्लाह के हुजूर में गिराना है। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, इंसान 2 चीजों का मरकब है, एक जिस्म का है, एक रूह का है। बहुत मुख्तसर करके बता रहा हूँ कि जब इंसान फौत हो जाए, उसके वजूद में कैंसर हो, काला यरकान हो, कोई भी मूजी बीमारी हो, अंदरूनी हो कि ज़ाहिरी हो, जैसा रूह कब्ज़ होता है तो उसके वजूद का दर्द फौरन बंद हो जाता है। लेकिन याद रखना, अल्लाह के कसम, रूहानी बीमारी यानी गुनाह इंसान को मरने के बाद भी उसका दर्द महसूस होता है।
وہ آپ کے ساتھ قبر میں بھی ہے، وہ میدان محشر میں بھی ہے۔ خدا را توبہ کرنا، گناہوں کی توبہ کرنا، اپنے آپ کو پاک صاف کرنا، اپنے اندر ایک عاجزی و شکستگی پیدا کرنا، اور دعا میں کمی نہ کرنا، خیر و خیرات و صلہ رحمی اور انسانی اور ہمدردی میں کمی نہیں رکھنا، تو پھر رب العالمین نے آپ کو من توضع للہ رفع اللہ، اللہ نے وہ عزت آپ کو دینا ہے کہ جو کبھی نہ ختم ہونے والا دنیا و آخرت میں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ لوگوں کو عمل کی توفیق دے۔ بھائی یہ تمام آداب جو کھڑے ہیں دعا ہونے لگی ہے، ہر عبادت کا جو مغز ہے وہ دعا ہے۔ میری آپ سے التماس ہے، یہ 2 سے 3 منٹ کی دعا ہے، خدا کے لیے آپ تشریف لے ہیں، اور یہ خان صاحب کے لیے خصوصی دعا ہونے لگی ہے کہ اللہ تعالیٰ خان صاحب کو ان منافقوں کی منافقت سے، ان حاسدوں کے حسد سے، ان شریروں کے شر سے محفوظ فرمائے۔ جو خان صاحب کے ساتھ مخلص ہے وہ اس انداز میں آ کے دعا میں شریک ہو گئے، جو خان صاحب کی محبت میں آیا ہے اور جو حقوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں وہ ان سے گزارش ہے کہ دعا میں لازمی شریک ہوں۔ دعا سے پہلے میں شیخ امتیاز احمد صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ بھی اپنا پیغام دے دیں اور دوستوں کو خود پیغام دے کے موجود۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، پیر سید ولی اللہ صاحب بخاری زندہ باد، زندہ باد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو اصغر عارف چشتی صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ آپ کو میں نے گزارش کی کہ تراویح کی نماز جو ہے وہ زمان پاک میں ہونی چاہیے، آپ نے اس کا پورا اہتمام کیا، آپ نے اس کا پورا بندوبست کیا۔ قاری صاحبان جنہوں نے قرآن پڑھایا اور جنہوں نے پیچھے ان کے سنا، ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں میں۔ اور یہ جو پچھلے 25 دن سے جو قرآن پڑھا جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ جن جن لوگوں نے بھی اس میں حصہ ڈالا، ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ، اللہ تعالیٰ ان کو اس کا ثواب دے۔ اور ابھی دعا ہونے لگی ہے، میری یہ گزارش ہے کہ یہ جس طرح ہمارے تکمیل قرآن پہ اللہ تعالیٰ کی جو رحمتیں نازل ہوتی ہے، ان رحمتوں کے صدقے آج ہم دعا کریں گے جناب عمران خان صاحب کی لمبی عمر کے لیے، پاکستان کی بہتری کے لیے، خان صاحب کی کامیابی کے لیے، اور آپ سب جو اس جہاد میں شرکت کر رہے ہیں ان کے لیے، ان کے گھر والوں کے لیے دعا کریں گے۔ اس لیے میری یہ گزارش ہے کہ جو لوگ جہاں جہاں بھی بیٹھے ہوئے ہیں وہ دعا میں شرکت کے لیے آ جائیں۔ بہت شکریہ۔ یہ جو دوست آباد پیچھے کھڑے ہیں ان سے میری ادب کے ساتھ التماس ہے کہ اگر آپ تشریف رکھیں گے تو آپ کا مجھ پر بڑا ہی احسان ہوگا، اور یہ یاد رکھیں کہ 2 سے 4 منٹ سے لمبی دعا نہیں ہوگی، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے۔ 2 سے 4 منٹ اگر آپ خان صاحب کے لیے بیٹھ سکتے ہیں تو میں یہ آپ سے التماس کرتا ہوں کہ جانا چاہتے ہیں باہر کو اپنی مرضی سے جا سکتے ہیں، جو دعا میں شریک ہونا چاہتے ہیں وہ تشریف رکھیں۔ میں گزارش کروں گا کہ سید ولی اللہ شاہ صاحب بخاری سے کہ وہ دعائے خیر فرمائیں۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی افضل الرسل وخاتم الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واقوام یوم الدین۔ اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقنا من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس۔ الہ العالمین، ہم گنہگار خطاکار سیاکار تیرے حضور میں دست دعا کر رحمت کی امیدوار، اللہ ہم سب کی مغفرت معاف فرما۔ اللہ ہمارے والدین، بہن بھائی، عزیز اقارب، دوست احباب، دوست ہمسایہ، محلدار سب سے معاف فرما۔ الہ العالمین، بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما، بے روزگاروں کو حلال رزق روزی عطا فرما، مقروضوں کو قرض سے نجات دینا، یا اللہ گھروں کے اندر سلوک سکون پیار محبت پیدا فرما۔ الہ العالمین، ارض پاکستان، اسلامی جمہوریت پاکستان جو 27ویں رمضان شب قدر میں آزاد ہوا، الہ العالمین اس کی حفاظت فرما، اندرونی و بیرونی خدشات سے حفاظت
मदद फरमा, पाकिस्तान को तरक्की माश अता फरमा, पाकिस्तान को तरक्की माश अता फरमा, पाकिस्तान को अमन का गहवारा बना देना। या अल्लाह इस मुल्क के लिए जो खैर खा है, या अल्लाह इस मुल्क की तरक्की के लिए और इस अवाम के लिए जो खैर खा है, या अल्लाह उसको दोबारा बसर इख्तियार दिया। रब्बुल आलमीन की मदद और नुसरत फरमा। या अल्लाह इस वक्त यहाँ पर खान साहब के लिए बड़ी जानसार मौजूद है, लेकिन जिस तरह जज्बा से आया है ऐसी जज्बा से भी आमीन कहने वाला बना देना। या आलमीन दोबारा उनको कामयाबी अता फरमा। उनके साथ जितने लोग जितने आबाद कर रहे हैं अल्लाह सबको कामयाबी अता फरमा। अल्लाह इस मुल्क को शाद व आबाद रखना, हम उनका गवारा बना देना। जो साथी असीर है, कैद है, अल्लाह उनको आजादी फरमा। मोहम्मद खान साहब, मोहम्मद खालिद साहब, जितने उन्होंने मेहनत किया है इस महफिल को सजाने में, इस रूहानियत के महफिल को सजाने में, अल्लाह ताला उनको भी कामयाबी अता फरमा। अल्लामा आरिफ चिश्ती साहब ने जहां भी गया उन्होंने उम्मत को जमा करने की कोशिश किया है। उन्होंने तफरीका को हमेशा के लिए दफनाया है। अजीम बाप का अजीम बेटा, अल्लाह उनकी कोशिशों को कबूल और मंजूर फरमा। हाफिज उवैसुर रहमान साहब जिनकी अपनी जगह भी सुनाने का, उसके बावजूद ये उनका कुर्बानी है यहाँ पर आना, अल्लाह इनकी कुर्बानी को कबूल और मंजूर फरमा। जितने लोग आज खान साहब की मोहब्बत में और कुरान करीम की खत्म की मोहब्बत में यहाँ पर तशरीफ लाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनका कबूल और मंजूर फरमा। सबकी परेशानी दूर फरमा, सख्ती और तंगी दूर फरमा। या अल्लाह आसानी पैदा फरमा। इस अवाम का जो गमखार है, इस मुल्क का जो खैरख्वाह है, अल्लाह उसको कामयाबी अता फरमा। या आलमीन उसी को कामयाबी अता फरमा। जो इस अवाम की गमखारी नहीं करता और इस मुल्क का सोचता ही नहीं है, अपने अवाम को परेशानी देता है, अल्लाह उसको हिदायत अता फरमा। अल्लाह उसको हिदायत अता फरमा। अल्लाह सबकी दुआएं कबूल और मंजूर फरमा। अपना मोहताज रखना, कभी किसी का मोहताज न करना। अल्लाह हमेशा हर तरह की सख्ती, तंगी, परेशानी से महफूज फरमा। दुनिया और आखिरत की कामयाबी अता फरमा। पांच तक नमाजी बना देना, कुरान तिलावत करने वाला बना देना, तहज्जुद बना देना, अच्छा इंसान बना देना, नरमी और अखलाक करने वाला बना देना। या अल्लाह सबके हुकूक का ख्याल करने वाला बना देना, हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद का ख्याल करने वाला बना देना। तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। खान साहब को सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमा। अल्लाह को सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमा। जितने दिन रब्बुल आलमीन जिंदगी दिया है, सेहत और तंदुरुस्ती के साथ अता फरमा। अल्लाह उनको हर तरह की परेशानी से महफूज फरमा। कामयाबी अता फरमा। अल्लाह ताला उनको ठीक हमारा ठीक है, अल्लाह उनको कामयाबी अता फरमा। तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। मैं गुजारिश करूंगा खड़े रहें शेख इम्तियाज महमूद साहब के वो आगे तशरीफ लाएं, हाफिज ताजुर रज़ा नकवी साहब कि वो आगे, तमाम हमारा अपनी अपनी नशिस्तों पे खड़े हो जाएं। एक ग्रुप फोटो होगी शाह साहब के साथ जो हम अखबारों में जारी करेंगे। ये चेयर उठा दें शाह साहब, आप आ जाए। ये थोड़ा थोड़ा ये बाकी सारे सब आप बाद में बढ़ा